बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं सैर डिजिटल और मैं हूं आपका मेज़बान मलिक यामीन नवान। नाज़रीन, कल एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया लाहौर के इलाके काना में, जिसका जिक्र करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि कुछ लोग इसके ऊपर सियासत चमका रहे हैं, कुछ अपनी नौकरी जो है उसको बढ़ावा दे रहे हैं, लेकिन असल हक़ाइक़ की तरफ कोई नहीं जा रहा। इस पे बात करेंगे। दूसरा, लोग पूछ रहे हैं कि पंजाब हुकूमत ने ये लॉकडाउन से कब हमारी जान छुड़वानी है। हुकूमत पाकिस्तान से लोग मुतालबा करें कि जनाब इंटरनेशनल लेवल के ऊपर पेट्रोल प्राइसेस तो नीचे आ गई हैं, जंग से पहले वाली सतह पर चली गई हैं, उससे भी नीचे चली गई हैं, आप क्या कर रहे हैं, इस पे भी बात करेंगे। नाज़रीन, बड़ी दुख और अफसोस की घड़ी है कि काना में एक छत गिरने से 20 बच्चे जख्मी हो गए, 14 बच्चे शहीद हो गए। माओ के लाल घर से पढ़ने गए और वापस लाशें आईं। ये कौन लोग हैं? इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अकल दानिश कहाँ मर गई? एक कच्ची छत के ऊपर अगर आप 10 मन वजन डाल सकते हैं तो वो बर्दाश्त कर लेगी। अगर आपने उसके ऊपर 110 मन वजन डाल दिया तो वो गिरेगी। और किसी बेवकूफ़ को ये समझ नहीं आई कि नीचे मासूम बच्चे, माओ के जिगर गोशे, वो तालीम हासिल कर रहे हैं। वो माएँ रोती हैं, वो कहती हैं हमने क्या करनी थी ऐसी तालीम। घरों में सफ़े मातम बिछ गया है। अब होगा क्या? जाने वाले तो नहीं आएंगे, जो बेचारे जख्मी हैं इनमें से भी कुछ चले जाएंगे। जाकर जरा घरों में सफ़े मातम का आलम देखें। माएँ चीखें मार रही हैं, बाप बहन भाई रो रहे हैं, कोई पुरसाने हाल नहीं। ये घड़ी भी गुजर जाएगी, ये लोग भी हौसला देंगे, तसल्लियाँ देंगे, हफ्ते डेढ़ हफ्ते बाद भूल भुलैया हो जाएगा सारा। अब जाने वाले तो वापस नहीं आएंगे। अब कसूरवारों को क्या सज़ा देगी हुकूमत, मुझे बताएं। 4-5 लोग इन्होंने गिरफ्तार किए हुए हैं, लेकिन उनका क्या कसूर है? उनको क्या पता था ऐसे हो जाएगा? मेरी नज़र में तो ये हादसा है, ये एक एक्सीडेंट है जो सरे राह रोड के ऊपर हो जाता है, जैसे अचानक 2 गाड़ियां टकरा जाती हैं। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि जिम्मेदार कौन है? अगर घर वाले जिम्मेदार हैं, अगर वो लोग जिम्मेदार हैं जो ऊपर कंस्ट्रक्शन करवा रहे थे, तो इंतज़ामिया भी जिम्मेदार है, क्योंकि इंतज़ामिया में इन्होंने ऐसे लोग भर्ती किए हुए हैं जो रिश्वतखोर हैं, जिनको पैसे दें जो मर्जी करें। पीरा फोर्स ने पूरे लाहौर को, पूरे पंजाब को यरगमाल बनाया हुआ है। और यकीन करें, बड़े दुख से कहना पड़ता है, ये वो लोग हैं जो रिश्वत देकर भर्ती हुए। मेरा दावा है कि 90% लोग रिश्वत देकर भर्ती हुए हैं। अच्छा, जो शख्स रिश्वत देकर आएगा, नौकरी करेगा, सबसे पहले तो वो जो पैसे रिश्वत देकर आया वो पूरे करेगा। उसके बाद वो सोचेगा कि मैंने कुछ डिलीवर करना है कि नहीं करना। वैसे तो ये डिलीवर नहीं करते, ये ऑफिस जाने की तनख्वाह लेते हैं और काम करने के रिश्वत लेते हैं। आपने इनसे कोई काम कराना है तो उसकी ये रिश्वत लेते हैं। और समझ नहीं आई आज तक, इतना सख्त कानून है रिश्वत के मामले में, तो कोई रियायत ही नहीं है। जब ये पकड़े जाते हैं तो इनके साथ वो सलूक होता है कि आप सोच भी नहीं सकते। फिर भी ये काम ऐसा करते हैं। क्यों करते हैं? कानून में कहीं ना कहीं नरमी है। इसके ऊपर कानून बनाएं कि रिश्वत लेने वाला डिसमिस फ्रॉम सर्विस। देखिएगा हालात बदल जाएंगे, देखिएगा निज़ाम बदल जाएगा, क्योंकि पंजाब हुकूमत ने सीसीडी को मुतारफ कराकर ये साबित किया कि क्राइम हमारे कंट्रोल में है। अब तो ये छुप नहीं सकते कि जी हमसे काम नहीं हो रहा। आपके पास सारे राज हैं काम करवाने के, करवाएं ना काम।
رشوت لینے والوں کے گرد گھیرا تنگ کریں. عوام پریشان ہے. ایک دکان ہے 10 محکمے اس کو لوٹتے ہیں آ کے. جب وہ مہینے کے بعد حساب کرتا ہے تو جو پروفٹ کی رقم ہوتی ہے یہ ادارے لے جاتے ہیں. اس کے اوپر نظر ثانی کریں. عوام کو ریلیف دیں. عوام کو فیسیلیٹیٹ کریں. کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کا نام ہی نہ رہے داستانوں میں, کوئی نام لینے والا ہی نہ ہو. کیوں نہیں بلدیاتی الیکشن کرواتے آپ؟ کروائیں نا بلدیاتی الیکشن. گلی محلے تک انصاف جائے, گلی محلے تک آپ کے فنڈز جائیں. کونسلرز کو دیں نا فنڈ جو گلیاں بنوائیں, جو آپ خود ہی سارے کام کرا رہے ہیں. کیونکہ آپ کو بلدیاتی الیکشن سے ڈر لگتا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ اگر ہم نے بلدیاتی الیکشن کرا دیا تو کہیں ہم کلین سویپ ہی نہ ہو جائیں, فارغ ہی نہ ہو جائیں. کہیں ایک ایسی جماعت جس کا نہ لیڈر ہے, جس کی نہ قیادت ہے, جس کے پاس نہ سمبل ہے, نہ اپنا کوئی نشان ہے, نہ ان کے کینڈیڈیٹس کا پتہ ہے کون ہے, کہیں وہ نہ جیت جائیں. ہر بار تو فارم 47 نہیں ملے گا نا. یہ بات آپ کو بخوبی پتہ ہے. آپ اس بات سے ڈرتے ہیں کہ بلدیاتی الیکشن جنہ لیٹ ہو سکتا کرو. یہ تانوں خوف کھائی جا رہا ہے. لیکن اس کے ساتھ عام عوام کا نقصان ہو رہا ہے. عام عوام آپ سے اچھے کی امید لگا کر بیٹھے ہیں کہ کچھ نہ کچھ تو ہمارا بھلا ہوگا, لیکن حالات ایسے ہیں کہ نہیں ہوگا. بہرحال ناظرین, اس حادثے سے ہمیں ایک تاثر بھی لینا ہے. کیا آپ جانتے ہیں کہ یہ گھروں میں ٹیوشن سینٹر کیوں کھلے ہوئے ہیں؟ جی آپ نہیں جانتے, میں آپ کو بتاتا ہوں. گھروں میں ان مجبور بیوہ عورتوں نے ٹیوشن سینٹر کھولے ہوئے ہیں جن کے خامند فوت ہو گئے ہیں. ان طلاق یافتہ بچیوں نے ٹیوشن سینٹر کھولے ہوئے ہیں جن کا کمانے والا کوئی نہیں ہے, جو ماں باپ کے دروازے پر بیٹھی ہیں. ان خواتین نے ٹیوشن سینٹر کھولے ہوئے ہیں جن کے جو خامند ہیں وہ نالائق ہیں, نکھٹو ہیں, وہ کما کر نہیں لاتے, تو بچے پالنے کے لیے عورتوں کو آگے کیا ہوا. یہ مجبوریاں ہیں, یہ مسئلے ہیں. کہیں ایسا نہ ہو اب آپ نیا قانون بنا دیں کہ جناب اب یہ ٹیوشن سینٹر ختم. اس سے اور بے روزگاری بڑھے گی, اس سے برائی پھیلے گی. جو بچیاں پڑھی لکھی ہیں وہ عزت احترام کے ساتھ گھروں میں ٹیوشن پڑھا کر اپنے بال بچے کا پیٹ پال رہی ہیں, ماں باپ بہن بھائیوں کو پال رہی ہیں. پھر وہ کون سا راستہ اختیار کریں گی یہ آپ کو بخوبی اندازہ ہونا چاہیے. کیونکہ یہاں وسائل نہیں ہیں, کاروبار نہیں ہے. حالات اس نہج پہ آپ نے پہنچا دیے ہیں کہ ہماری معیشت ڈے بائی ڈے پیچھے کو جا رہی ہے. وہ لوگ نظر نہیں آ رہے جو کہتے تھے 6 مہینے میں نے معیشت سیدھی نہ کر دی تو میرا نام فلاں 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 نہیں ہے. وہ بھائی آؤ نا ذرا ٹی وی پہ آ کر بتاؤ نا آپ نے معیشت ٹھیک کیوں نہیں کی. آپ تو 40 سالہ تجربہ کار سائنسدان ہیں, آپ سے معیشت سنبھل ہی نہیں رہی. اسی لیے آپ کے جانے کا وقت ہوا چاہتا ہے. ہمارے پاس کنفرم اطلاعات آ رہی ہیں کہ آپ اس ٹاسک میں فیل ہو چکے ہیں. لیکن ایک ایسا ٹاسک ہے جس میں آپ پاس ہو چکے ہیں, وہ ہے لوٹ مار کا بازار گرم کیا ہوا آپ نے. آپ کی کابینہ, آپ کے لوگ, دونوں پاکستان کی جو جماعتیں اس وقت ملک پر حکمران ہیں, یقین کریں خدا گواہ ہے, میری ریسرچ اتنی ہے, دونوں جماعتیں صرف اور صرف دن رات پیسہ بنا رہی ہیں, دن رات پیسہ بنا رہی ہیں. ان کے لوگوں کو اور کوئی کام ہی نہیں ہے. اچھا وہ اپنے آنے والے کل کے لیے پیسہ بنا رہے ہیں. ابھی ایک ہماری پنجاب کی وزیر ہیں ماشاءاللہ, وہ کل پرسوں بھی اسمبلی میں بڑا بول رہی تھیں, جاؤ لیا جہاز, پھر جاؤ لیا, کی کر لو گے. ان کو میں بڑی اچھی طرح سے جانتا ہوں. اب آپ کو پتہ ہے انہوں نے دبئی میں بہت بڑے بڑے گھر بنا لیے ہیں, بلکہ ہوٹل بنا لیے ہیں, کوئی پلازے خرید لیے ہیں. انگلینڈ میں جائیدادیں بنا لی ہیں. ذرا نظر مارے نا ان کی پچھلی ہسٹری کے اوپر کہ ان کے پاس کیا تھا, یہ کون لوگ تھے. ہمیں درس دیتے ہیں,
عوام کو رگڑا لگاتے ہیں، عوام کے گرد گھیرا تنگ کیا ہوا ہے، عوام کا جینا حرام کیا ہوا ہے۔ قیادت ساری کرپٹ ہے، اے ٹو زیڈ قیادت کرپٹ ہے۔ قیادت کیا کر رہی ہے؟ ملک پیچھے جا رہا ہے، یہ آگے جا رہے ہیں، یہ مال بنائی جا رہے ہیں۔ ان کے بچے پرائیویٹ سکولوں میں پڑھتے ہیں، ہمیں کہتے ہیں کہ اپنے بچوں کو سرکاری سکولوں میں پڑھائیں۔ ہمارے وزیر تعلیم جو ہیں رانا صاحب، سکندر صاحب جو ہیں، پوچھیں ان کے بچے کون سے سکول میں پڑھتے ہیں۔ جتنے بیوروکریٹس ہیں ان سے پوچھیں آپ کے بچے کن سکولوں میں پڑھتے ہیں۔ جتنے ایم پی ایم این ایز ہیں ان سے پوچھیں آپ کے بچے کن سکولوں میں پڑھتے ہیں۔ یہ ہے ہمارا تعلیم کا معیار۔ صحت کا معیار آپ دیکھ لیں، ان کے علاج کے لیے پاکستان میں کوئی ہاسپٹل ہی نہیں بنا سکے یہ آج تک۔ یہ ساری باتیں سمجھنے والی ہیں کہ جیسی عوام ویسے حکمران۔ ہم ہی اچھے نہیں ہیں، ہم سب کرپٹ ہیں۔ ہمیں نہ دنیا کا فکر ہے نہ آخرت کا فکر ہے، ہر تیسرا بندہ فراڈیا ہے۔ اس وقت پاکستان میں بھوک اور افلاس کے جو ڈیرے ہیں اس کی وجہ سے فراڈیوں کی تعداد بڑھ گئی ہے، ہر بندہ فراڈی ہے۔ آپ معاشرے میں نظر ڈال کر دیکھ لیں، آپ کو فراڈیوں کی تعداد ان 3 سالوں میں 11 گنا پلس ملے گی۔ کس سے پوچھیں، کیا کریں؟ یہ جب سے سی سی ڈی آئی ہے نا، فراڈیے بڑے خوش ہیں۔ انہوں نے جس کا جو لین دین کرنا ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں جا جو کرنا ہے کر لیں۔ کیوں بھلا؟ پہلے تو ہاتھا پائی ہو جاتی تھی، جھگڑے ہو جاتے تھے، لوگ بندوں کو اٹھا کر لے جاتے تھے کہ پیسے دے بھائی۔ اب جو پیسے لینے والا نا وہ ہاتھ باندھ کر کھڑا ہوتا ہے کہ پائیں نا وہ پیسے دے دو تاڑی مہربانی ہے۔ اور فراڈی یہ پتہ کیا کرتے ہیں؟ یہ ان کی سائیکی سے کھیلتے ہیں، ان کو پڑھ کے ان کے ساتھ اس طرح سے چلتے ہیں۔ تھوڑے تھوڑے کر کے دے دیے، کسی کو بھگا دیا، کسی کو کہانی سنا دی، کسی کو جعلی چیک دے دیا، یعنی کہ لوگ بھوک سے مر رہے ہیں اور فراڈ کرنے پر مجبور ہیں۔ اس کا کون ذمہ دار ہے؟ بارہ ناظرین، میری گزارشات ہیں حکومت پاکستان سے کہ 25 کروڑ عوام منتظر ہے کہ جنگ سے پہلے والے حالات واپس لائیں، پٹرولیم مصنوعات کو سستا کریں۔ کچھ نہیں کر سکتے تو پرانے ریٹوں پر لے کر آئیں، اور پٹرول مہنگا ہونے کی وجہ سے جو مہنگائی ہمارے ملک میں آئی تھی جس نے ہمارے گلے دبوچ لیے، وہ چیزیں بھی ہمیں سستی کر کے دیں۔ نہیں کر سکیں گے آپ کے بس میں نہیں ہے۔ پاکستان کی تاریخ ہے، جو چیز مہنگی ہو گئی ہے وہ کبھی پرانی پرائس پر نہیں گئی۔ لوگ چیخیں مار رہے ہیں، رو رہے ہیں، اور وزیر پیٹرولیم پاکستان جو ہیں علی پرویز ملک صاحب، ان کو لوگ یاد کر رہے ہیں کہ وہ ٹی وی پر آ کر کہہ رہے تھے کہ جناب جس دن انٹرنیشنل مارکیٹ میں پٹرول پرائسز کم ہوں گی یا پرانی سطح پر آئیں گی، ہم اسی دن پٹرول پرائسز نیچے کر دیں گے۔ اب پرانی پوزیشن پر پٹرول پرائسز کو آئے ہوئے کم از کم 2 ہفتے ہو گئے، اور ڈے بائی ڈے پرائسز نیچے آ رہی ہیں۔ آپ کیا کر رہے ہیں؟ اب تو آپ ٹی وی پر بھی نہیں آ رہے، کہاں چھپ گئے ہیں؟ عوام کا سامنا کریں۔ کیا پٹرول پمپ مالکان جو مافیاز ہیں ان سے ڈرتے ہیں، یا آپ کے کابینہ کے لوگوں کے جو پٹرول پمپ ہیں ان کو فائدہ دینا چاہتے ہیں؟ عوام پوچھ رہی ہے، 25 کروڑ عوام کا یہ سوال ہے کہ جناب اللہ دا واسطہ ہے اور ساڈے مگروں لے جو، ساڈے لیے تسی کچھ نہیں کیتا، تے جے مگروں نہیں لینا تے کچھ کرو ساڈے واسطے۔ عوام کا ایک مطالبہ ہے، ذرا غور کر لیں۔ عوام کہتی ہے کہ آپ چور ہیں، ڈاکو ہیں، فراڈیے ہیں، جو مرضی ہیں، ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں۔ ہمیں اپنے گھر کے کچن سے غرض ہے، ہمیں بجلی، پانی، گیس، پٹرول، ڈیزل اور سولر کے اوپر
टैक्स नहीं चाहिए, हमारी इन चीज़ों से टैक्स उठाओ, बाकी 70,000 चीज़ें हैं जिनके ऊपर आपने टैक्स लगाया हुआ है। सांस लेने पर भी टैक्स अदा किया जाता है, यहाँ पर कोई मसला नहीं। मुल्क चलाने के लिए हर शहरी को टैक्स देना चाहिए, मैं इस बात के हक में हूँ। जो टैक्स नहीं देता वो इस मुल्क का दुश्मन है, वो मुल्क दुश्मनी में मुलव्वस है। हर शख्स टैक्स दे, लेकिन जो टैक्स हमारे काम ही ना आए हम वो टैक्स क्यों दें। बिजली के बिलों के ऊपर टैक्स लिखकर आते थे तो 40 किस्म के आपने टैक्स लगाए हुए थे। अब हुकूमत पाकिस्तान ने एक नया ड्रामा किया है, सारे टैक्सेस जो हटा दिए हैं बिल के ऊपर से। यानी कि आपको बिल देकर हार्ट अटैक हो जाता था ना, इतना बिल आ गया। अब बिल आएगा 5,000 तो टैक्स आएगा 25,000। ਉਹ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ पे करना है ना उदों पता लगेगा कि ਤੁਹਾਡਾ बिल कितना है। यानी बिल जो है वो पहले की तरह ही आएंगे, जितना बिल आपका पहले आ रहा था उतना ही आएगा, लेकिन पॉलिसी चेंज कर दी गई है, यानी हिडन कर दिया गया टैक्सेस को। इससे क्या होगा, इससे और नफरत फैलेगी अवाम में कि भाई बिजली हमने इस्तेमाल की 5,000 की तो ये 25,000 टैक्स किस चीज़ का हम दें। खुदारा कंपिटेंट लोग बिठाएं इन सीटों के ऊपर, जो पैदागीर हों, जो वसाइल निकाल कर लाएं, अवाम को बताएं कि ये हमने किया है। खुदा की कसम, इंडिया के जाके तमिलनाडु की हालत देखो। तमिलनाडु एक छोटा सा सूबा है, तमिल लोग वहां पर रहते हैं। एक फिल्म स्टार, तमिल फिल्मों का हीरो, वो वजीर आला बन गया वहां पे। उसने अपने गरीब लोगों को इतनी सहूलतें दी हैं कि मेरा ख्याल है कि वो अगले 50 साल अगर जिंदा रहा तो वही हुक्मरान है। आपके सामने ये रोल मॉडल है, क्यों नहीं आप किसी को फॉलो करते। कहते हैं दुश्मन भी अच्छा काम करे तो उसको फॉलो करो, आप क्यों नहीं फॉलो करते। भारत का पंजाब, उसका सीएम देख लें वो क्या कर रहा है। किसानों की बिजली फ्री है पूरे भारत के पंजाब में, 200 यूनिट तक आम आदमी को फ्री है, और बिजली भी सस्ती है। आप वाला माहौल नहीं है, आईपीपीज के टैक्सेस लैदा हैं, वो हम बिजली इस्तेमाल करें ना करें हमने करोड़ों रुपया देना है। खुदा का खौफ करें, इस अवाम पे रहम करें। ये लॉकडाउन से तो जान छुड़वाएं अवाम की, और अवाम को सुख का सांस लेने दें। फिर जो आपके करप्ट और रिश्वतखोर लोग दुकानों पर, फैक्ट्रियों पर, कारोबारी इदारों पर जाकर हल्ला बोलते हैं और मंथलियां वसूल कर रहे हैं, उनके गिर्द घेरा तंग करें। आप जो नया कानून लाना चाहते हैं ना, इनके खिलाफ लेकर आएं। हर इदारे में अगर 10 लोग रिश्वत ना लेकर जाते हो, मेरा कॉलर पकड़ लीजिएगा आके यहाँ से, मैं ऑन एयर कह रहा हूँ। हर इदारे में रिश्वत जा रही है, जो इदारा रिश्वत नहीं देता उसको नहीं चलने देते, वो नहीं चल सकता। अब आप देख लें कि सरेआम पैरा फोर्स जो है, पीरा फोर्स, ये लोग डेली के हिसाब से करोड़ों रुपया इकट्ठा कर रहे हैं। मैंने एक प्रोग्राम किया था कि शादी हालों में जितनी मर्जी डिशें आप दें, रेट फिक्स हैं, 50,000 आपने देना है। एक डिश बढ़ा लें, 2 डिशें बढ़ानी है, लाख रुपया दे दो। 3 बढ़ानी है, 1.5 लाख दे दो। हाँ, अगर 4-5 लाख दे दें तो 40-50 डिशें आप कर लें। वजह क्या है, हुकूमत को नहीं नजर आ रहा। सीएम साहिबा नोटिस लें। अगर आप नोटिस नहीं लेते इन लोगों के खिलाफ, तो इसका मतलब ये होगा कि आप लोगों की छत्र छाया में ये सारे काम हो रहे हैं, आप लोग जिम्मेदार हैं। बहरहाल आज तक के लिए इतना ही। अपने मेज़बान मलिक यामीन मान को इजाज़त दीजिए, इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला हमारे हुक्मरानों को हदायत दे, हमारे हुक्मरानों को सलाहियत दे कि वो 25 करोड़ 27 करोड़ आवाम को डिलीवर कर सकें, अवाम सुख का सांस ले सकें और हमारी बातें इनको समझ आएं। ये हमारे ऊपर ही जुल्म तशद्दुद जबर करने ना चल पड़ें, ये हमारी बातों को पॉजिटिव लें। पाकिस्तान जिंदाबाद।